बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं रज़ा व्लॉग्स और मैं हूं अली रज़ा अली। आपको आज की वीडियो में वेलकम कहता हूं। नाज़रीन, आज ईरान से बहुत अहम खबर आपको देने वाला हूं मैं। ईरान में इमाम अली ख़ामनाई ने मुज़ाहिरीन को लास्ट वार्निंग दे दिया है। इमाम अली ख़ामनाई ने मुज़ाहिरीन को लास्ट वार्निंग दे दी है। मुज़ाहिरीन कौन से वाले मुज़ाहिरीन? अगर आपने मेरी प्रीवियस वीडियोस देखी हैं तो मैंने दो स्टोरीज की हैं महसा अमीनी की डेथ के बाद। महसा अमीनी की डेथ के बाद क्या सूरत हाल बनी थी ईरान की। ईरान के मुख्तलिफ शहरों में एहतजाजी मुजाहरे स्टार्ट हो गए थे और मुजाहरों में शिद्दत आ गई थी, पुरतशद्दुद मुजाहरे हो गए थे। बहुत सारे वजूहात थी इसकी, लेकिन टारगेट किया जा रहा था महसा अमीनी की डेथ को। महसा अमीनी की डेथ के बाद टारगेट किया जा रहा था हिजाब एक्ट को और शरई कवानीन, इस्लामी कवानीन। जो इस्लामी इनकलाब आया था, इमाम अली ख़ुमैनी जो सरबराह हैं इस्लामी इनकलाब के, सुप्रीम लीडर हैं ईरान के, उनको टारगेट किया जा रहा था और इस्लामी कवानीन को टारगेट किया जा रहा था, हिजाब को टारगेट किया जा रहा था और ईरान की औरतों को टारगेट किया जा रहा था कि वो आज़ाद नहीं है, वो गुलाम है, उनके लिए आज़ादी नहीं है, यकसा मौके नहीं है मर्दों की तरह। तो ये नैरेटिव एक बिल्ड किया जा रहा था कि जिसका दिल चाहे वो हिजाब करे, जिसका दिल चाहे वो सर पे दुपट्टा ओढ़े, जिसका दिल चाहे वो पूरे कपड़े औरत पहने, जिसका दिल चाहे वो पूरे कपड़े ना पहने। ये औरत की अपनी मर्जी होनी चाहिए, इसमें दीन या आपके मजहब की प्रीचीज को आप जबरदस्ती इंप्लीमेंट नहीं करवा सकते। तो इस पे आयतुल्लाह अली ख़ामनाई कल एक तकरीब में शिरकत की है उन्होंने, और उन्होंने मुजाहिरीन को वाज़िया वार्निंग दी है कि आप लोग एहतजाज से बाज आ जाएं और पुरअमन हो जाएं। उन्होंने उसमें अपने खिताब में बोला है कि महसा अमीनी की डेथ के ऊपर उन्हें भी तशवीश का इजहार है और उन्हें दर्दी है और दुख है इस चीज़ का कि उसकी डेथ नहीं होनी चाहिए थी, मिस हैंडलिंग नहीं होनी चाहिए थी जिस तरह से मिस हैंडलिंग हुई है। लेकिन साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि जो आप प्रोटेस्ट कर रहे हो और आपको अमेरिका इजराइल फंडिंग कर रहा है उस प्रोटेस्ट पे कि आप एंटी इस्लाम नैरेटिव बिल्ड करो, आप एंटी ईरान नैरेटिव बिल्ड करो और रजीम चेंज की तरफ मुल्क को लेके जाओ, ये बहुत संगीन जुर्म है और इसके संगीन नतायज होंगे, आप इससे बाज आ जाएं। और साथ में उन्होंने ये भी कहा कि बड़े शदीद तरीके से निपटा जाएगा मुजाहिरीन के साथ। मुजाहिरीन जो है ना वो अपने मुजाहिरों से बाज आ जाए। इन मुजाहिरों में फोर्सेस के खिलाफ जो मुजाहिरे हो रहे हैं इसमें अमेरिकन और इसराइल की ताकतें इसको डिजाइन कर रही हैं, इसको ऑपरेट कर रही हैं, और कुछ बैरूनी ताकतें और कुछ सरमायादार भी इसमें फंडिंग कर रहे हैं। ये इमाम अली ख़ामनाई के अल्फाज में आपको बता रहा हूँ। उन्होंने कहा कि पुरतशद्दुद एहतजाज ईरान के मुख्तलिफ हिस्सों में जो हो रहे हैं वो खत्म होने चाहिए और पुरअमन तरीके से इस चीज को इस पे डिबेट होनी चाहिए। इसको हम कर रहे हैं और इसको हम जो भी जिम्मेदारान हैं उन तक हम पहुंचेंगे और इसको हम शॉर्ट आउट कर लेंगे। ये हमारा एक इंटरनल मैटर है, इसमें अमेरिका को, इसराइल को, यूएनओ को या सो कॉल्ड किस्म की इंसानी हकूक की तंजीमों को बोलने का कोई हक नहीं है। और एथिकली भी नाजरीन, आप अगर मेरे से पूछे तो एथिकली भी अमेरिका और इसराइल को तो उनकी दूर दूर तक जुर्रत नहीं होनी चाहिए ये पूछने की आप फलस्तीन में क्या कर रहे हैं, और उस पे अमेरिका चुप बैठा है जैसे उसे सांप सूंघ गया है। आप कश्मीर में अपनी सरपरस्ती में क्या करवा रहे हैं और उस पे आप खामोश हैं। आपके ड्रोन हमलों में कितने मुसलमान मारे जाते रहे हैं पाकिस्तान में और अफगानिस्तान में, आप उस पे खामोश हैं। और आपने उन सब पे सौदेबाजी की है और आपने उन सब पे चुप साधी है, तो आपको इन पे भी बोलने का कोई हक नहीं है। हमारा एक कानून है, हमारा एक लॉ है, हम उसको इम्प्लीमेंट करवाएंगे। अगर कोई उसे नहीं इम्प्लीमेंट करेगा उसे सजा मिलेगी। इसमें किसी और मुल्क को मुदाखलत करने की जुर्रत नहीं होनी चाहिए। तो यही ईरान का नैरेटिव है। ईरान का नैरेटिव यही है कि ये उनका इंटरनल मैटर है, उनका कानून है और इसमें
امریکہ یا اسرائیل کون ہوتے ہیں مداخلت کرنے والے؟ ناظرین آپ ایک چیز کا بغور مشاہدہ کریں، جتنے بھی اسلامی ممالک ہیں، چاہے وہ سعودی عربیہ ہے، چاہے وہ پاکستان ہے، یو اے ای ہے، انڈونیشیا، ملائیشیا، ترکمانستان، کرگزستان، ترکی، جو ترکی ہے، ترکیہ، افغانستان، جتنے ممالک آپ کہیں اسلامی کنٹری کوئی اٹھا کے دیکھ لیں ایران کے علاوہ، آپ کو وہاں پہ بے حیائی اور بے لباسی عورتوں کی اس قدر زیادہ ریشو میں ملے گی کہ جس کا کوئی انتہا نہیں ہے۔ مگر واحد ایک اسلامک سٹیٹ ہے جس میں عورتوں کے لباس پہ ایک چیک اینڈ بیلنس ہے، کنٹرولڈ ہے کہ آپ مکمل لباس پہن سکتے ہیں جو کہ دین اسلام میں الاؤ ہے۔ آپ آدھے لباس کے ساتھ آپ نہیں باہر اپنے گھروں سے نکل سکتے۔ اگر ایک اسلامی ملک بچا ہے جو اسلامی اقدار کی روایات کو، اپنے اسلامی کلچر کو اور اپنی اسلامی قوانین کو لے کے چل رہا ہے اور اس کو امپلیمنٹ کر رہا ہے، تو کسی اور ملک کو کیا جرت ہے کہ وہ اس کی طرف آنکھ اٹھا کے دیکھے اور اس کی طرف سوال اٹھائے کہ یہ صحیح ہے یہ غلط ہے؟ آپ ان کو اصل میں سعودی عربیہ کی لت لگی ہوئی ہے، ان کو وہ والی عادتیں پڑی ہیں کہ جو یہ کہیں وہاں پہ منوا لیں۔ اب آپ کے سامنے ہے وہاں پہ اب کانسرٹ بھی ہو رہے ہیں، عورتیں جا رہی ہیں، عورتوں کے لیے سینماز بھی کھل گئے ہیں، ریسلنگز بھی ہو رہی ہیں وہاں پہ، اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ ہو رہا ہے۔ بہت کچھ چیزیں تو وہاں پہ پہلے بھی مساج ہاؤسز اور پتہ نہیں کیا کیا چیزیں، ناقابل بیان چیزیں بہت ساری وہاں پہ تھیں، لیکن اب کھل کے وہ ساری چیزیں سامنے آنا شروع ہو گئی ہیں۔ اور یہی عادت انہیں پڑی ہوئی ہے کہ یہ ہر کسی ملک کے معاملات میں ٹانگیں اٹکاتے ہیں، ان کے معاملات کو ڈسٹرب کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اپنا انفلوئنس وہاں پہ ان کے اوپر ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم اپنی باتیں منوانے کے لیے، اپنے طریقہ کار کے مطابق اس ملک کو چلانے کے لیے ہم لوگ اپنا رول پلے کریں۔ آپ لوگ کون ہوتے ہیں رول پلے کرنے والے؟ جن کا ملک ہے، جن کی سٹیٹ ہے، جن کا قانون ہے، وہ اپنے طریقے سے چلائیں گے۔ آپ اپنے ملک کو تو جا کے دیکھو۔ ناظرین آنے والی ویڈیوز میں انشاءاللہ میں آپ کو بہت ساری امریکن قوانین کی ایسی ایسی باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا کہ آپ کے ہوش اڑ جائیں گے کہ کس طرح کے بکواس ترین اور ایتھیکلی مورلی گھٹیا ترین قوانین ان کے آئین میں شامل ہیں۔ تو اب پھر ایک اور بات جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے، جہاں پہ اینٹی ایران اور رجیم چینج کے خلاف مظاہرے ہو رہے ہیں بڑی قلیل تعداد میں، چاہے وہ کنٹری کے مختلف شہروں میں ہو رہے ہیں لیکن بڑی قلیل تعداد میں ہو رہے ہیں، اور پرتشدد، ایک چیز ہے قلیل تعداد میں لیکن پرتشدد مظاہرے ہو رہے ہیں۔ اس کے مقابلے میں ایران کی حمایت کے لیے اور ایران کی حکومت کی حمایت کے لیے اور امام علی خامنائی کی حمایت کے لیے اور اسلامی انقلاب کی حمایت کے لیے لاکھوں لوگ نکلے ہیں۔ میں آپ ویڈیو کلپس دیکھ ہی رہے ہوں گے، بیچ میں لاکھوں لوگ نکلے ہیں جو کہ اسلام کے حق میں، ایران کے حق میں، حجاب کے حق میں اور اسلامی قوانین کے حق میں اور ایران کی حکومت کے حق میں بول رہے ہیں۔ ناظرین یہ تھی آج کی ٹاپ سٹوری ایران سے۔ مزید معلومات کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کیجئے گا تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن مل سکے۔ آج کی ویڈیو سے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ کسی نئی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔